पुराने NFC अवार्ड से कम नहीं होगी। ये कतरन पहले आइन में नहीं थी, लेकिन ये 18वीं तरमीम के अंदर ये लाई गई। लिहाजा इस वक्त जो NFC अवार्ड के तहत का जो हिस्सा है वो 57.5% है, और अब जो भी नया NFC अवार्ड आएगा उसमें 57.5% से कम हिस्सा सूबों का नहीं हो सकता, क्योंकि ये क्लॉज 3A आर्टिकल 160 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 1973 की खिलाफ वर्जी होगा। अफसोस की बात यह है कि वफाकी हुकूमत और उसके मुख्तलिफ मिनिस्टर्स जो हैं वो गाय बगाए NFC अवार्ड के सिलसिले में और 18वीं तरमीम के सिलसिले में स्टेटमेंट्स जो हैं वो देते चले आए हैं। और इसमें जो लेटेस्ट चीज़ सामने आई है वो ये है कि मिनिस्टर फॉर प्लानिंग ने स्टेटमेंट्स तो वो पहले NFC को रिव्यू करने की देते रहे, लेकिन उन्होंने 11/7 यानी 11 जुलाई को 2025 को एक ख़त लिखा है प्राइम मिनिस्टर को NFC अवार्ड के सिलसिले में। और इस ख़त का जो मतन ज़्यादातर है वो ये है कि किस तरह क्लॉज 3A यानी कि पुराने NFC अवार्ड से कम ना किया जाए, कि पुराने NFC अवार्ड से कम ना किया जाए सूबों का हिस्सा, उसको किस तरह सर्कमवेंट जो है वो किया जा सके। इस सिलसिले में हुकूमत ने पहले ही सर्कमवेंट किया हुआ है, क्योंकि जो पेट्रोल लेवी है वो डिविजिबल पूल में से निकाल दी गई है। जो पेट्रोल लेवी है जो इस वक्त पेट्रोल के ऊपर लग रही है उसको डिविजिबल पूल से जो है वो निकाल दिया गया है, और उसको कहा जा रहा है कि ये एक डेवलपमेंट लेवी है रादर दैन अ टैक्स। और जब वो डिविजिबल पूल से निकल जाती है तो उसका मतलब ये है कि वो सूबों को उसका हिस्सा जो है पेट्रोलियम लेवी का नहीं मिलता, और वो तमाम का तमाम वफाक के पास चला जाता है। और साथ में ये भी हाल ही में देखने में आया है कि वफाकी हुकूमत जो है वो बैरून मुल्क दूसरे मुल्कों के साथ पेट्रोलियम और मुख्तलिफ मिनरल्स के बारे में मुआहदे जो है वो कर रही है, लेकिन इस बात का ख्याल नहीं रखा जा रहा कि आर्टिकल 172 के तहत ये बात आर्टिकल 172 के तहत ये बात बड़ी वाज़ेह है कि जो पेट्रोलियम या पेट्रोल प्रोडक्ट्स हैं या ऑयल है और जो मिनरल्स हैं उनका 50% हिस्सा जो है वो उस सूबे का है जिसमें वो दरियाफ्त होगा, और 50% हिस्सा उसका जो है वो वफाकी हुकूमत का है। लिहाजा जितने भी अभी तक नए एग्रीमेंट्स किए गए, और इसमें ख़ास तौर पे अफसोस की बात ये है कि हुकूमत की ट्रांसपेरेंसी का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के अवाम को प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के ट्वीट से पता चलता है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान कोई पेट्रोलियम का मुआहदा हुआ है, और वो अभी तक
حکومت نے اس کے ڈیٹیلز جو ہیں وہ نہیں دیے۔ ایک مطالبہ آپ کے توسط سے یہ بھی ہے کہ یہ تمام معاہدے جو کیے جا رہے ہیں ان کو پارلیمان میں لایا جائے اور پارلیمان میں ان کے ڈیٹیلز جو ہے وہ ڈسکس کیے جائیں۔ جو ابھی آپ سے 2 منٹ پہلے میں بات کر رہا تھا خط کی، جو منسٹر فار پلاننگ نے 11 جولائی 2025 کو لکھا ہے پرائم منسٹر کو، اس خط میں جو انہوں نے سبجیکٹ دیا ہے وہ دیا ہے کہ urgent need for review of the NFC award and realignment of physical federalism۔ یہ اس خط کا جو سبجیکٹ ہے وہ ہے۔ اس میں جو لفظ ری الائنمنٹ آف فزیکل فیڈرلزم جو ہے اس پہ سخت اعتراض ہے، کیونکہ ری الائنمنٹ آف فزیکل فیڈرلزم نہیں ہو سکتی، یعنی معاشی فیڈرلزم کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس کے جو پیرامیٹرز ہیں اور اس کا جو ایمبٹ ہے وہ آئین پاکستان کے اندر آلریڈی ڈیفائنڈ ہے، لہٰذا اس سے الگ اس بات کو لے کے جانا ممکن نہیں ہوگا، اور یہ ایک آئینی طور پہ ایک غلط اقدام ہوگا۔ جو خط ہے وہ سیلف کانٹرڈکٹری ہے، کیونکہ ایک طرف تو وہ وفاق کو زیادہ فنڈز دینے کی بات کر رہے ہیں، اور دوسری سائڈ پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایڈمنسٹریٹو اور فزیکل رسپانسبلٹیز جو صوبے کی ہیں وہ بڑھ گئی ہیں، اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ فزیکل پریشر جو ہے وہ فیس کر رہی ہے، اور یہ وہ اناملیز ہیں جو NFC ایوارڈ کی ہیں۔ اگر اگر ایڈمنسٹریٹو رسپانسبلٹیز صوبوں کی بڑی ہیں، جیسے میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ یہ ایوارڈ 18ویں ترمیم کے پہلے آیا تھا، تو یہ لازم ہو جاتا ہے کہ صوبوں کا حصہ جو ہے وہ مزید بڑھایا جائے، کیونکہ ان کی جو رسپانسبلٹیز ہیں اور جو ڈیوالوڈ سبجیکٹس ہیں وہ جو ہے وہ بڑھ گئے ہیں، لہٰذا صوبوں کا حصہ اس میں بڑھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے وہ کم کیا جائے۔ دوسری بات یہ کہ جو اگر کوئی شارٹ فال وفاقی حکومت کی طرف ہو رہا ہے تو وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اس بات میں ناکام رہی کہ وہ اپنے ریسورسز کو موبلائز کرے اور ریفارم لائے ٹیکس پالیسیز کے اندر، اور ایڈمنسٹریٹو ایکسپینڈیچرز ہیں ان کو کم کرے۔ آج بھی پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کی وجہ سے بہت ساری فیڈرل منسٹریز اس وقت موجود ہیں جو 18ویں ترمیم کے ذریعے سے صوبوں کو ڈیوالو ہو چکی ہیں، لیکن وہ انڈر ون پریٹیکسٹ اور دی ادر وہ وہاں پہ موجود ہیں۔ سب سے پہلے اگر کوئی کٹوتی کرنی ہے تو وہ تمام کی تمام منسٹریز